नमस्कार, आदाब। नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों पर तफसीली रिपोर्ट्स का आगाज करने से पहले डालते हैं एक नजर आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पाकिस्तान में रियासती जुल्म जबर से अजीरन महकूम कौमें कर रही चीखो पुकार। पाकिस्तान से आजादी के लिए बलोचों से पश्तूनों ने किया यकजहती का इजहार। और कराची में लाकानूनियत और स्ट्रीट क्राइम्स में इजाफे पर गमो गुस्से का गुबार। नाजरीन, पाकिस्तान रिपोर्टर के इस शुमारे में हफ्ते भर की तेज रफ्तार अहम तरीन खबरों के अलावा सोशल मीडिया पर छाई खबरें भी दिखाएंगे। लेकिन सबसे पहले रुख करते हैं पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर का और जायजा लेते हैं पीटीएम यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ किए गए एहतजाजी मुजाहिरों का। इन एहतजाजी मुजाहिरों का वाहिद मकसद रहा पाकिस्तान में पश्तूनों, बलोचों और सिंधियों समेत महकूम कौमों की बढ़ती जबरन अगवाकारी व टारगेट किलिंग। दिलों में इनकलाब का जज्बा, जबान पर आजादी के नारे और जबरन अगवाशुदा अफराद के मावराए अदालत कत्ल के बढ़ते वाकयात को लेकर गम गुस्से के गुबार के ये एहतजाजी मनाजिर हैं पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर के। और लाहौर में वाक़े लिबर्टी चौक पर सरापा एहतजाज हैं पीटीएम यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के सियासी लीडरान और समाजी और इंसानी हुकूक कारकुनान। खास बात ये रही कि इन एहतजाजी मुजाहिरों में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी आईएसआई की जानिब से पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के चेयरमैन मंजूर पश्तीन की रिहाई और पाकिस्तान में पश्तून, सिंधी और बलोचों की जबरन अगवाकारी और टारगेट किलिंग के बढ़ते वाकयात की पुरजोर मजम्मत की गई। हम हमेशा पश्तून और वैसे पीटीएम हर सूबे और हर शहर में तैयार है तमाम मुस्लिमों के लिए। जब भी आप हमारी तरफ हमें कहेंगे हम आपके साथ एकजुटी के लिए तैयार हैं, आपके साथ हमेशा खड़े हैं, हम मुजम्मत साथ करेंगे आप सबके। हमारे मुतालबात भी यही है कि मंजूर को जल्द अज जल्द रिहा किया जाए। हम अपने सरजमीन पे किसी फौजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। हम अपने इलाकों पे अनवर लक जैसे रियासत के दलालों को बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करेंगे। साथियों, इस तसलसल को आगे रखते हुए हम इस पैगाम को, अपने वजूद के पैगाम को, अपने बका को और अपने लोगों की इज्जत की जंग को आने वाली नस्लों तक पहुंचाएंगे। और ये जदोजहद आखिरी दम तक इस रियासत के साथ हम लड़ेंगे और इस मौके से बिल्कुल नहीं पीछे हटेंगे जब तक हमने अपने लोगों को इंसान समझ के आपने उसको ट्रीट नहीं करोगे, तब तक ये लड़ाई जारी रहेगी। हाथों में बैनर्स और दिलों में गम गुस्से का तूफान। इस तरह के एहतजाजी मुजाहिरे पाकिस्तान के चारों सूबों और हर खास व आम शहर में अब रोज का मामूल बन चुके हैं। लेकिन तशवीशनाक बात यह है कि पाकिस्तान में सरापा एहतजाज पीटीएम के कारकुनों ने पाकिस्तान में महकूम कौमों के हुकूक के लिए आवाज उठाने वाले मंजूर पश्तीन के अलावा सियासी रहनुमाओं पर रियासती मजालिम के दस्तूर की पुरजोर मजम्मत की। लेकिन रियासत को यह काबिल कबूल न था। यही वजह है कि पंजाबी स्टैब्लिशमेंट के इशारों पर चलने वाली पंजाबी पुलिस ने मुजाहिरों में शामिल पीटीएम के कारकुनों पर तशद्दुद करके उन्हें खदेड़ा और लाहौर के चेयरमैन रहीम वजीर समेत दीगर कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया गया। इनमें खवातीन के अलावा तलबा और तालिबात भी शामिल थे। आज भी जब हम एहतजाज पे निकले हैं तो पुलिस की तरफ से हमारे साथियों पे लाठीचार्ज हुआ और उनकी गिरफ्तारी हुई। उसकी भी हम शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। इस तरह की कार्रवाइयों से आप लोगों के अपने बुनियादी हकूक से नहीं रोक सकते हैं। मंजूर की गिरफ्तारी ये लोग क्यों करते हैं, पश्तूनों की गिरफ्तारी क्यों करते हैं, उसकी बुनियादी वजह यह है कि मंजूर उन माओं की बात करता है जिनकी इन लोगों ने बच्चे गायब कर दिए। मंजूर उन लोगों की बात करता है जिनको इन लोगों ने कोलेटरल डैमेज
कहा करके इनको मार देते थे वजीरिस्तान के अंदर। कि मंजूर पश्तून जो कि पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का लीडर जो है वो इस टाइम जेल में है। उन्होंने ऐलान किया था कि ये बलोच मजलूम जो है कब से अरसे दराज से आप रियासत से दरख्वास्त कर रही है, बार बार मजम्मत कर रही है, पीसफुल तरीके से रिक्वेस्ट कर रही है कि हमें इस तरह आप मिसिंग पर्सन ना करें, हमें गायब ना करें, हमें उठाएं ना, हमारे साथ ये जाति मत करें। यहाँ पे आपने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है, आईन कानून है, अदालतें, हमें उनके सामने, हमें उनके मुताबिक आप सजाएं दें। हम तैयार हैं, माएँ बहनें सब कुछ सब तैयार हैं। अगर हमारे भाई किसी दहशतगर्द ग्रुप के साथ मुलविस है या किसी भी गैर कानूनी काम में मुलविस है, हम कानूनी कोई भी जवाब इसके लिए भुगतने के तैयार है। लेकिन इस तरह मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना और फिर मानना, ये काबिल अफसोस है। काबिल गौर बात यह है कि पीटीएम के चीफ मंजूर पश्तीन की बलूचिस्तान से अगवाकारी को लेकर बैनुल-अक़वामी सतह पर हो रहे एहतजाजी मुजाहिरों ने पाकिस्तानी रियासत को हिलाकर रख दिया है। यही वजह है कि पाकिस्तानी फौज ने मंजूर पश्तीन को नामनिहाद एटीसी यानी एंटी टेररिज्म कोर्ट में पेश करने का दिखावा किया। लेकिन पाकिस्तानी फौज के इस दिखावे के बावजूद पश्तून रहनुमा मंजूर पश्तीन को खौफ हिरासा करने के लिए बार बार छोटे मामलों में फंसाने की तानाशाही हिकमत अमली के खिलाफ बेइत्मीनानी की लहर नहीं थमी। काबिल गौर बात यह है कि 4 जनवरी को कोर्ट से जमानत मिलने के बावजूद उन्हें रिहा नहीं किया गया। ताहम रावलपिंडी की अडियाला जेल के बाद पंजाब पुलिस ने दोबारा गिरफ्तार करके झेलम जेल में कैद कर लिया। इससे साफ जाहिर होता है कि पाकिस्तान में अदलिया और कानून सिर्फ और सिर्फ नाम के लिए हैं, क्योंकि कानून की डोर पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियां संभाले हुए हैं। इस तरह जब मंजूर पश्तून ने ऐलान किया, इस धरने की तरफ वो जाने लगे, उन पे गोलियां चलाई गई और उनको इतनी जाति के साथ जो है उनको उठाया गया, उनको गिरफ्तार किया गया और अभी जिस्मानी रिमांड पे, जहाँ पे जो कि इंतहाई सीरियस नेचर के ऑफेंसेस हो, वहाँ पे जो है अलाउ किया जाता है। लेकिन एक छोटी सी मामूली बात में जो है इनको उठाया और इनको इनके ऊपर गद्दारी के मुकदमे जो है लगाए जाए, जो कि अभी स्टेट ने 780 जो कि उन्होंने मजाक ही बना लिया। इस वक्त मुल्क के अंदर आपको नजर आ रहा है कि बलूचिस्तान के अंदर भी आपको नजर आ रहे, कल ये जो लोगों के दिलों के अंदर ये आग के शोले बुझ रहे हैं, वो आप लोगों ने कल बलूचिस्तान के अंदर देख ली। ये समझ रहे थे कि लोगों को लापता करके ये पीछे हट जाएंगे, ये समझ रहे थे लोगों की मशक़शुदा लाशें फेंक के लोग अपने सियासी मौक़िफ़ से पीछे हट जाएंगे। तो इस पूरे जद्दोजहद में आपने देखा कि रियासत के उस ऑपरेशन की वजह से जो लोग आज निकल रहे हैं, उसको आप इस गिरफ्तारियों, झूठे एफआईआर की वजह से आप पीछे बिल्कुल नहीं हटा सकते हैं। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी आईएसआई की दहशतगर्दों की पुश्त पनाही की रियासती पॉलिसी के खिलाफ पश्तूनों की सियासी पार्टी पीटीएम ने तमाम महकूम कौमों को मुत्तहिद करने की कवायद काफी तेज कर दी है। इसी कवायद के तहत पीटीएम यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के लीडरों की जानिब से खैबर पख्तूनख्वा सूबे के कबायली इलाकों समेत पाकिस्तान के चारों सूबों में बड़ी रैलियों को भी अंजाम दिया गया और इन रैलियों में पाकिस्तानी फौज और उसके इशारों पर चलने वाली हुकूमतों की जानिब से बलोचों, सिंधियों और पश्तूनों की नस्लकुशी की बढ़ती साजिशों को शिकस्त देने के लिए एकजुट होने की पुरजोर कोशिशें की जा रही हैं। यही वजह है कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी आईएसआई अब सोची समझी मंसूबाबंदी के तहत बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा समेत चारों सूबों में खवातीन और बच्चों को टारगेट बनाकर खौफ दहशत बढ़ाने की साजिशें कर रही हैं। अब बात पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान की, जहां रियासती जुल्म ज्यादतियों से अजीरन बलोचों ने पाकिस्तान से आजादी के लिए इंकलाबी तहरीक मजीद तेज कर दी है। काबिल गौर बात यह है कि बलोचों की आजादी की तहरीक को तकवीयत देने के लिए
पश्तून कौम और उनकी कौम परस्त जमातें भी यकजहती का भरपूर इजहार कर रही हैं। इस सच्चाई की ताज़ा मिसाल बलोच यकजहती कमेटी की जानिब से बलोचिस्तान की राजधानी क्वेटा में मुनाकिदा रैली में पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के लीडरों और सियासी कारकुनों की बड़ी तादाद में शमूलियत से सामने आई। मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। इस सच्चाई की अक्कासी कर रहे हैं बलूचिस्तान में पश्तूनों की जमात पीटीएम की जानिब से पाकिस्तान मुखालिफ एहतजाजी मुजाहिरों के ये मनाजिर, क्योंकि जिस बलूचिस्तान पर जबरन काबिज पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI अपने पाले हुए दहशतगर्दों से बलोचों और पश्तूनों में फूट डालने के लिए उन्हें टारगेट किलिंग का शिकार बनाती रहीं, उसी बलूचिस्तान की राजधानी कोयटा की सड़कों पर अब पश्तून और बलोच एक दूसरे के साथ यकजहती का इजहार कर रहे हैं और पाकिस्तान की रियासती दहशतगर्दी का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए सरेआम मुश्तरका जंग लड़ने के ऐलानात कर रहे हैं। ये रियासत जिस तरह जुल्म बलूचिस्तान के सरजमीन पे बलोचों के साथ कर रही है, ठीक किसी तरह जुल्म पश्तूनों के साथ भी कर रही है। पश्तून भी मिसिंग पर्सन है, लापता है, बलोच भी मिसिंग पर्सन है, लापता है। पश्तूनों के वतन पे भी डॉलरी जंगें लड़ी जाती है, उससे रियासत डॉलर कमा रहे हैं। बलोच की सरजमीन पे भी रियासत के सरपरस्ती में डॉलरी जंगें हो रही है और रियासत अपने डॉलर कमा रही है। यहाँ पे भी डेथ स्क्वाड बनाए गए हैं, पश्तून सरजमीन पे भी डेथ स्क्वाड बनाए गए हैं। यहाँ पे भी जो अमन की बात करता है, दहशतगर्दी की मुखालिफत करता है, उनको उठाया जाता है, उनको टॉर्चर किया जाता है, उनको कत्ल किया जाता है। पश्तून सरजमीन पे भी यही हो रहा है। तो फिर इंतजार किस चीज की? दुश्मन एक है, मसाइल एक है, इश्यूज सेम है, तो फिर किस चीज की इंतजार करें? ये मनाजिर हैं बलोच यकजहती कमेटी की जानिब से कोयटा में मुनक़िदा उस तारीखी रैली के, जो बलोच नस्लकुशी के खिलाफ तुर्बत से पैदल मार्च करके इस्लामाबाद में 1 महीने से ज्यादा अरसे तक धरना देकर लौटी बलोच खवातीन और उनकी रहनुमा डॉक्टर महरंग बलोच के इस्तकबाल के लिए बुलाई गई। यही वजह रही कि इस रैली में सिर्फ हजारों लाखों बलोच ही नहीं, बल्कि पश्तून खानदानों के अलावा पीटीएम के रहनुमाओं और सियासी कारकुनों ने भी हिस्सा लेकर बाहमी इत्तेहाद का वाज़े सबूत दिया। महरंग बलोच ने ये बात कही, हम इनकी इस बात की, इसकी तजवीज की हिमायत करते हैं और हम ये वाज़े तौर पे बताना चाहते हैं। वो पंजाब भी सुन ले, इस मुल्क के मीडिया चैनल्स भी सुन ले, ये जलसा गवा रहे हैं। इस ट्वीट से आला ऐलान ये कहते हैं कि हम पंजाबी के मुकाबले में बलोचों के साथ खड़े हैं, बलोचों के साथ शाम खड़े हैं। और यही पैगाम सिंधियों को भी बेचते हैं, सिराइकियों के भी बेचते हैं कि आप भी इंतजार मजीद न करें, आए इस मजलूमों की तहरीक में शामिल हो जाए, ताकि हम पूरे मुल्क की सतह पे मजलूमों का एक मुनज़्ज़म तंजीम बनाए और फिर इन जर्नलों को वो जो पीढ़ी में भेजे हैं, वो जो हमारे सरों पे सौदाएं कर रहे हैं, हमारे खून पे उनके हाथों रंग है, तो इनसे फिर हिसाब लेंगे, इनको फिर गिरवानों से पकड़ेंगे। यहाँ जितने भी टारगेट किलिंग हुई है, यहाँ जितने भी बम ब्लास्ट हुए हैं, जितने भी मिसिंग पर्सन हैं, चाहे वो बलोच या पश्तून है या हजारा और गिरगिती और बल्तिस्तानी है, इन सब के पीछे इस रियासत का हाथ है और इसमें ये रियासत मुलविस है। साथियों, यहाँ पे हमें ये कहा जाता है
کہ اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں، لیکن ذرا سوچو کہ اس پرچم کے سائے تلے ہم کیسے ایک ہیں۔ کہ ہمارے بلوچ مائیں بہنیں اپنے لاپتہ بہن بھائیوں کی فریاد سنانے کے لیے اسلام آباد کی طرف جا رہے تھے، وہ اسلام آباد جو پشتونوں اور بلوچوں کے خون سے بنا ہوا ہے، ہمارے باطنیات لوٹ کر کے اسلام آباد میں یہ محل بنائے ہوئے ہیں، تو پھر وہاں پہ ہمارے بلوچ بہنوں پہ رات کی سردی میں پانی پھینکا گیا، ان کے اوپر تشدد کیا گیا، ان کے تاڑوں اور جیلوں میں بند کیا گیا، تو پھر ہم کس طرح یہ مانے کہ اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں؟ ہم نہ کبھی اس پرچم کے سائے تلے ایک تھے، نہ ایک ہے، نہ ایک رہیں گے۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے پاکستان کی کمرشل کیپٹل کراچی کے کرائم کیپٹل بننے کی داستان۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کے ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ پاکستان میں سرگرم دہشت گرد تنظیموں کی جانب سے 8 فروری کے عام انتخابات سے پہلے خوفناک حملے ہوتے رہے۔ ایسا ہی ایک دہشت گردانہ حملہ پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے ڈیرہ اسماعیل خان یعنی DIK میں ہوا۔ تشویشناک پہلو یہ رہا کہ ڈیرہ اسماعیل خان کے درابن علاقے میں یہ دہشت گردانہ حملہ پولیس اسٹیشن کو نشانہ بنا کر کیا گیا اور اس حملے کے نتیجے میں پولیس اسٹیشن میں موجود 1 درجن پولیس اہلکاروں کے جاں بحق اور متعدد کے زخمی ہونے کی تصدیق کی گئی۔ زخمی پولیس اہلکاروں کو ڈیرہ اسماعیل خان کے سرکاری اسپتال میں علاج کے لیے بھرتی کرایا گیا، جہاں ڈاکٹرز نے کئی زخمی پولیس اہلکاروں کی حالت بے حد سنگین ہونے پر ہلاکتوں کی تعداد بڑھنے کے خدشات ظاہر کیے۔ پولیس آفیسرز نے بتایا کہ نامعلوم دہشت گردوں نے تھانے پر دستی بموں اور گولیاں برساتے ہوئے یہ حملہ کیا۔ پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے چترال ضلع میں TMA یعنی تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشن کے ملازمین کی گزشتہ کئی روز سے جاری ہڑتال نے مقامی لوگوں کا جینا محال کر دیا، کیونکہ میونسپل ایڈمنسٹریشن کے ملازمین کی طویل ہڑتال کے چلتے پورے چترال شہر میں ہر طرف گندگی اور کوڑے کچرے کے ڈھیر لگ گئے۔ متاثرہ مقامی باشندوں نے بتایا کہ جگہ جگہ کوڑے کچرے کے ڈھیر لگنے کی وجہ سے ڈینگو اور ملیریا جیسی مختلف بیماریاں پھیلنے کے خدشات بڑھ گئے ہیں، لہذا صوبے کی نگراں حکومت اور مقامی انتظامیہ کو ملازمین کی ہڑتال ختم کرانے کے لیے فی الفور قدم اٹھانے چاہیے۔ تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشن کے ملازمین نے دھمکی دی کہ اگر انہیں کئی مہینوں سے روکی گئی تنخواہیں اور دیگر الاؤنسز نہیں ملے تو وہ اپنے احتجاج کا دائرہ مزید سخت کریں گی۔ پاکستانی فوج کی سیاست میں بڑھتی مداخلت کے خلاف سیاسی تحریک چلانے والے سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی PTI کو عام انتخابات سے محروم رکھنے کے لیے ریاستی ظلم و زیادتیوں کی تمام حدیں پار کر دی گئیں۔ راولپنڈی کی اڈیالہ جیل میں قید سابق وزیر اعظم عمران خان کو پہلے سائفر اور توشاخانہ معاملوں میں 10 سے 14 سال تک کی سزا سنائی گئی۔ اس کے بعد عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل میں ہی ہنگامی سماعت میں عدت پوری ہونے سے پہلے نکاح کرنے کو غیر شرعی قرار دے کر دونوں کو 7 سال کی سزا سنا دی گئی۔ اس سزا کے بعد بشرا بی بی کو اسلام آباد میں عمران خان کی رہائش گاہ بنی گالہ میں قید کر دیا گیا۔ پاکستان کی اقتصادی اور سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی کے الگ الگ علاقوں میں پیش آئے 2 ٹریفک حادثات میں 3 افراد کی موت ہو گئی۔ پولیس کے مطابق پہلا حادثہ کراچی کے سپر ہائی وے پر پیش آیا، جہاں ایک تیز رفتار کار نے موٹر سائیکل کو زوردار ٹکر ماری۔ اس ٹکر کے نتیجے میں موٹر سائیکل پر سوار افراد اور اس کی ماں حادثے کے مقام پر ہی دم توڑ گئے۔ اسی طرح دوسرا حادثہ کراچی میں واٹر پمپ فلائی اوور پر ایک ٹرالر کے ڈرائیور کی تیز رفتاری کی وجہ سے پیش آیا۔ اس حادثے میں ٹرالر نے موٹر سائیکل کو ٹکر ماری۔ اس ٹکر میں موٹر سائیکل کو چلا رہا شخص
شدید طور پر زخمی اور اس کی اہلیہ جاں بحق ہو گئی۔ پاکستان میں 8 فروری کے عام انتخابات میں حسب دستور پی ٹی آئی کو چھوڑ کر مختلف سیاسی مذہبی جماعتیں اور آزادانہ امیدوار چناوی میدان میں اترے۔ تاہم پاکستان کی سیاسی تاریخ میں اس بار عام انتخابات میں 2 خواجہ سراہوں کو نہ صرف بطور امیدوار شمولیت کی اجازت ملی بلکہ خواجہ سراہوں کو ووٹ ڈالنے کے لیے الگ پولنگ بوتھ کی سہولت بھی فراہم کی گئی۔ یہ احکامات پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کی راجدھانی پشاور کے ہائی کورٹ میں خواجہ سراہوں کی جانب سے جمع کرائی گئی درخواست پر صادر کیے گئے۔ پاکستانی پارلیمنٹ اور خیبر پختونخوا صوبائی اسمبلی میں بطور امیدوار کاغذات نامزدگی جمع کرانے والے خواجہ سراہوں نے بتایا کہ اس سے پہلے عام پولنگ بوتھ پر ووٹ ڈالنے کے دوران انہیں ذلیل کیا جاتا رہا۔ تیز رفتار خبروں کے بعد رخ کرتے ہیں پاکستان کی پورٹ سٹی اور کمرشل کیپٹل کراچی کا اور جائزہ لیتے ہیں پاکستان کو سب سے زیادہ ریونیو دینے والے تجارتی شہر کراچی میں جرائم پیشہ گروہوں کے بڑھتے خوف و دہشت سے متاثرہ مقامی لوگوں میں بڑھی بے اطمینانی کا۔ کراچی کے باشندوں نے کہا کہ کبھی ان کے شہر میں کاروبار اور روزگار کے لیے پاکستان کے چاروں صوبوں سے لوگ آتے تھے، لیکن کراچی میں ریاستی سرپرستی میں سرگرم مافیا اور جرائم پیشہ گروہوں نے اب سب کچھ تباہ و برباد کر دیا ہے۔ پاکستان کی کمرشل کیپٹل اب کرائم کیپٹل بن چکی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کراچی میں لاقانونیت کے بڑھتے عالم میں دہشت گردی، فرقہ پرستی، اغوا برائے تاوان اور ٹارگٹ کلنگ کی وارداتیں عروج پر پہنچ چکی ہیں اور کراچی میں سرگرم سماج دشمن عناصر بغیر کسی خوف و خطر کے اپنے ہدف کو بآسانی نشانہ بنا رہے ہیں۔ ان مشکل حالات میں پاکستان کے قائد اعظم جناح کا شہر کراچی اور اس کے باشندوں کے وجود پر خطرے کے بادل منڈرا رہے ہیں۔ اس میں سندھ حکومت کا ہاتھ ہے، سندھ حکومت کو نہیں پتا کہ کہاں جرم ہو رہے ہیں، کہاں چرس مل رہی ہے، کہاں شراب مل رہی ہے، یہ کیوں نہیں ختم ہوتی؟ کیوں نہیں ختم ہوتی ہے؟ جگہ جگہ دیکھتے ہیں ہمارے موبائل چھین لیتے ہیں، بعض ہمارے پاس بڑے موبائل ہوتے ہیں وہ چھین لیتے ہیں، موٹر سائیکل چھین رہی ہوتی ہیں۔ پولیس کیا کر رہی ہے؟ پولیس تو خاموش بنا تماشا دیکھتی ہے پولیس۔ آپ دیکھیں صدر میں آ کے آپ دیکھیں صحیح، پولیس والے آتے ہیں چپ چاپ آئے 100 روپے کسی 200 روپے بھتہ لے کے چل دیتے ہیں۔ یہاں پہ جس ملک کے اندر پولیس کی خیر خواہ نہ ہو عوام کی، ایک چپل کوئی پاکی مسجد سے چوری نہیں کر سکتا اگر پولیس یہاں کی خیر خواہ اور صحیح ہو جائے۔ میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں، یہ پولیس یہاں کی خیر خواہ ہی نہیں ہے۔ کیا جرم ہو رہے ہیں ان کو نہیں پتا؟ کون جرم کر رہا ہے یہاں پہ؟ وہ نہیں جانتی، انہیں سب خبر ہے، سب علم ہے۔ پاکستان کے سب سے بڑے تجارتی شہر کراچی کے لوگوں کا کہنا ہے کہ ان کے شہر سے قومی خزانے کو سب سے زیادہ ریونیو حاصل ہوتا ہے۔ تاہم کراچی شہر کے لوگوں کے جان و مال کو تحفظ دینے پر حکمراں طبقے کی کوئی توجہ نہیں ہے۔ نتیجتاً کراچی میں ہر طرف خوف و دہشت کا ماحول ہے اور مختلف دہشت گرد و جرائم پیشہ گروہ دن دہاڑے راہگیروں کو لوٹ رہے ہیں، لیکن حکومت اور انتظامیہ خصوصاً حفاظتی ایجنسیاں خاموش تماشائی بنی ہوئی ہیں۔ بینک میں جاؤ، کوئی بندہ پیسے لینے جاتا ہے، وہاں پہ ڈکیت باہر کھڑے ہوتے ہیں، اور ہم کہیں آگے پیچھے سے آ رہے ہوتے ہیں، ڈکیت راستے میں مل رہے ہوتے ہیں، کوئی روک لیتا ہے۔ یہاں پہ ڈکیتی بہت ہو رہی ہے، ڈکیت بہت گھوم رہے ہیں ہر جگہ پہ، علاقوں میں ہم بیٹھے ہوتے ہیں، سامنے ڈکیتی ہو رہی ہوتی ہے، موٹر سائیکل پہ آتے ہیں اور لوٹ کے لے کے چلے جاتے ہیں۔ اور یہ اس کے لیے اب حکومت کو، گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے، کیونکہ ہر جگہ پہ حکومت کھڑی ہو، ناکے لگیں، نفری کھڑی ہو، تو یہ کریم کرام جو ڈکیتیاں ہو رہی ہیں یہ نہیں ہوئیں گی۔ کہتے ہیں کہ جب محافظ ہی ظالم بن جائے تو پھر غریب لوگ کس سے انصاف کی امید کریں؟ کراچی میں جڑیں جما چکی دہشت گردانہ تنظیموں اور مختلف مافیا گروہوں کی جانب سے بڑھتی بھتہ خوری کے لیے حکومتی اور سیاسی سرپرستی کو قصوروار مانا جا رہا ہے۔ تشویشناک پہلو یہ ہے کہ کراچی پولیس نہ صرف جرائم پیشہ گروہوں کی معاونت کر رہی ہے بلکہ خود جرائم کی وارداتوں میں ملوث ہے۔ کیوں نہیں پکڑتے ان کو؟ مجرم کو سزا مت کیوں نہیں دیتے؟ یہاں پہ قانون ہونا چاہیے سعودی عرب والا قانون ہونا چاہیے، تاکہ جہاں جو بندہ ملے اس کے ہاتھ کاٹ دو اور سزا موت دو اس کو۔ یہ ہو جرم یہاں پہ۔ ایسی ہمیں چیز، ایسی حکومت ہمیں نہیں چاہیے جس میں کرپشن ہو۔ سندھ گورنمنٹ کو چاہیے یہ عوام کے لیے کوئی سہولت دیں، عوام کو کوئی
عوام کو تحفظ دیں، کیونکہ گورنمنٹ چاہے تو کیا نہیں ہو سکتا. گورنمنٹ ہر جگہ ناکے لگائیں، یہ چیزیں کریں، یہ ڈکیتی ہیں سب کچھ ختم ہو جائیں. تو گورنمنٹ کو چاہیے تھوڑا سا عوام کو تحفظ دیں اور ان کی تھوڑا سا ان کو سکون دیں. ہر چیز ہے. پولیس کی کارکردگی کو میں سمجھتا ہوں صفر ہے، کیونکہ میرا خیال سے پولیس اپنے فرائض صحیح انجام نہیں دے رہی، جس کی وجہ سے اسٹریٹ کرائم بڑھتے ہیں. اگر پولیس اپنے کام پورے کرے تو اسٹریٹ کرائم ختم ہو جائے سرے سے. دہشت گردی اور جرائم کی وارداتوں کے ذریعے لوگوں میں خوف و دہشت بڑھانا اور لاشوں پر سیاست کرنا پاکستانی حکمرانوں کی فریبی حکمت عملی رہی ہے. لیکن اس حکمت عملی نے کراچی کی بھاگتی دوڑتی زندگی میں زہر گھول دیا ہے. کراچی کے باشندوں کا کہنا ہے کہ کبھی پاکستان کے کونے کونے سے لوگ اپنے خوابوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے کراچی آیا کرتے تھے، لیکن کراچی میں بڑھتی لاقانونیت اور دہشت گردی نے روزی روٹی کی تلاش میں ان کے شہر کا رخ کرنے والے پاکستانی شہریوں کے تمام خوابوں کو چکنا چور کر دیا ہے. ناظرین، آخر میں ڈالتے ہیں ایک نظر سوشل میڈیا پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہی پاکستانی خبروں پر. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ.